बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपको एक ऐसी लड़की की सच्ची और दुखी कहानी सुनाऊंगी जिसने अपने घर वालों से चोरी निकाह किया था। क्या वजह थी कि इस लड़की ने अपने घर वालों को बताए बगैर एक गैर मर्द पर यकीन करके उसके साथ निकाह कर लिया था। जानने के लिए कहानी एंड तक ज़रूर सुनिएगा। तो कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल हमना वॉइस को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ दिए गए बेल आइकॉन को भी लाजमी क्लिक करें ताकि फ्यूचर में आने वाली मज़ीद ऐसी वीडियोस की अपडेट्स आपको मिलती रहें। एक लड़की जिसका नाम सादिया था। सादिया अपने अब्बू और भाई के साथ रहती थी। सादिया के भाई का नाम खुरम और अब्बू का नाम सद्दीक था। सादिया अपने घर वालों से बहुत दुखी थी क्योंकि सादिया का अब्बू कोई काम ना करता था, लेकिन सादिया का भाई खुरम काम तो करता था लेकिन सिर्फ अपने लिए ही करता था। वो घर में कभी कभार ही पैसे देता था, जिससे सादिया काफ़ी परेशान रहने लगी थी। सादिया ने इस बात का जिक्र कई दफ़ा अपने अब्बू से भी किया कि अब्बू खुरम को बोलें कि आपको पैसे लाकर दिया करें और आप मुझे घर में राशन डाल दिया करें। तो सद्दीक बोलता, बेटी तेरे सामने मैंने उसे कई मर्तबा कहा है लेकिन वो मेरी सुने तो तब ना। सद्दीक जिन लोगों में बैठता था वो वहाँ से ही खा पी कर घर आ जाता था। सादिया की किसी को भी फिक्र ना थी, ना तो खुरम को और ना ही सद्दीक को। सादिया का भाई खुरम आवारा लड़का था। वो जो कमाता था वो लड़कियों पर खर्च कर देता था। इस बारे में सादिया ने जब अपने अब्बू को बताया तो खुरम ने सादिया को बहुत मारा। सादिया के मोहल्लेदार सब सादिया के हालात से वाकिफ़ थे, इसलिए मोहल्ले वाले कोई ना कोई चीज़ सादिया को खाने के लिए तो कभी दवाई के लिए पैसे दे देते थे। सादिया अपनी ज़िंदगी से तंग आ गई थी, इसलिए उसने लोगों के घरों में काम करने का फ़ैसला किया था। सादिया अब लोगों के घरों में उनके कपड़े धोने लगी थी। जब खुरम और सद्दीक ने देखा कि सादिया लोगों के घरों में काम करने लगी है तो बजाय कि वो अपनी बहन को इस काम से मना करते, उल्टा उससे पैसे मांगने लगे। अब सादिया जो कमाती थी वो उसका अब्बू और भाई ले लेते थे। सादिया इस वजह से बहुत परेशान रहने लगी थी। एक दिन एक लड़का जिसका नाम अकबर था, सादिया उससे मिली। वो सादिया के मोहल्ले में नया किराएदार आया था। अब रोज़ आते जाते अकबर सादिया को देखने लगा था। फिर आहिस्ता आहिस्ता अकबर को भी सादिया के बारे में सब पता लग गया तो अकबर को बहुत दुख हुआ और वो सादिया के बारे में सोचने लगा कि सादिया के घर वाले उसके साथ अच्छा सलूक नहीं करते। फिर अकबर ने सादिया से दोस्ती का हाथ बढ़ाया तो सादिया पहले तो डरी रही, फिर कुछ दिन बाद सादिया ने अकबर से दोस्ती कर ली थी। अब सादिया अकबर के साथ अपनी सारी बातें शेयर करने लगी थी। फिर एक दिन अकबर ने सादिया से शादी का पूछा तो सादिया कहने लगी, मैंने इस बारे में अभी सोचा नहीं, मैं तुम्हें सोचकर बताऊंगी। सादिया ने सोचा अकबर को मेरे बारे में सब कुछ पता है, वो फिर भी मुझसे शादी करना चाहता है। फिर कुछ दिनों बाद सादिया ने अकबर को शादी के लिए हाँ कर दी थी। तो अकबर सादिया को कहने लगा कि तुम अपने घर वालों के साथ बात कर लो तो मैं अपने घर वालों को रिश्ते के लिए तुम्हारे घर भेजूं। सादिया ने सोचा ये ना हो मेरा अब्बू और भाई इस बात पर मुझे मारना ना शुरू कर दें। फिर सादिया सोचने लगी, नहीं वो तो सोचेंगे कि अच्छी बात है क्योंकि वो तो पहले ही मुझसे जान छुड़वाना चाहते हैं। जब सादिया ने अपने अब्बू और भाई से अकबर के बारे में बात की तो खुरम ने सादिया को बदचलन और बहुत बुरा भला कहा और अपने अब्बू को कहने लगा कि आप सारा दिन घर में रहते हैं,
یہ آپ کے ہوتے ہوئے کیسے سب ہو گیا؟ یہ لڑکی تو ہمارا اس محلے میں منہ کالا کروا کر رہے گی۔ تو صدیق بولا، یار میں تو اپنے دوستوں کے ساتھ باہر بیٹھ جاتا تھا، مجھے کیا پتا تھا کہ میرے گھر پر نہ رہنے سے یہ سب ہو جائے گا۔ تو خرم کہنے لگا، آپ اور باہر بیٹھیں اپنے دوستوں میں، تاکہ یہ لڑکی ہمیں بدنام کرنے میں کوئی کسر نہ چھوڑے۔ سعدیہ بہت روئی۔ دوسری طرف خرم نے جب اپنے گھر والوں کے ساتھ سعدیہ کے متعلق بات کی تو اس کے گھر والے کہنے لگے، تم کیا ایک کام کرنے والی کے ساتھ شادی کرو گے؟ ہمیں یہ رشتہ منظور نہیں ہے۔ تو خرم نے دوبارہ کوئی بات نہ کی۔ پھر جب سعدیہ اور خرم ملے تو سعدیہ نے اپنے گھر والوں کی رائے کے متعلق اور خرم نے اپنے گھر والوں کی رائے کے متعلق بتایا، تو دونوں نے پھر یہ فیصلہ کیا کہ ہمارے گھر والے تو مان نہیں رہے تو ہم نکاح کر لیتے ہیں، جب وقت آئے گا تو گھر والوں کو بتا دیں گے اور اس وقت تو ان کو ماننا ہی پڑے گا۔ پھر کچھ دنوں بعد خرم نے سعدیہ کے ساتھ نکاح کر لیا تھا اور دونوں روز معمول کے مطابق اپنے اپنے گھروں میں رہنے لگے تھے۔ پھر سعدیہ کے گھر والے اس کی شادی کے بارے میں بات کرنے لگے تھے۔ پہلے تو سعدیہ ٹالتی رہی، لیکن جب سعدیہ کا رشتہ پکا ہو گیا اور بات شادی تک پہنچ گئی تو خرم سعدیہ کو لے کر بھاگ گیا۔ تو سعدیہ بولی، خرم ہم گھر سے تو نکل آئے ہیں، اب ہم جائیں گے کہاں؟ تو خرم بولا کہ میرے چاچو کا ایک مکان ہے، ہم ادھر رہ لیتے ہیں۔ پھر خرم سعدیہ کو لے کر اس مکان میں رہنے لگا تھا۔ جب 2 ہفتے گزر گئے تو خرم سعدیہ کو بولا کہ میں کھانے کے لیے کچھ چیزیں لے کر آتا ہوں۔ دوپہر سے شام ہو گئی لیکن خرم نہ آیا۔ سعدیہ باہر نکل کر کہیں جا بھی نہیں سکتی تھی، کیونکہ سعدیہ کو یہ تک نہ پتا تھا کہ خرم اسے کہاں لے کر آیا ہے۔ ساری رات سعدیہ کی ایسے روتے ہی گزر گئی اور سعدیہ روتے ہوئے خرم کو آوازیں دینے لگی کہ خرم آ جاؤ، خرم اگر تم کسی مشکل میں ہو تو اللہ تمہاری مدد کرے، خرم جلدی آ جاؤ، مجھے ڈر لگ رہا ہے۔ ایسے ہی روتے روتے رات گزر گئی اور نہ جانے کب سعدیہ کی آنکھ لگ گئی، اور جب سعدیہ کی آنکھ کھلی تو دوپہر کے 2 بج رہے تھے۔ پھر رات تک سعدیہ خرم کا انتظار کرتی رہی اور اس کی خیر و عافیت کی دعائیں مانگتی رہی، لیکن خرم نہ آیا۔ پھر ساری رات سعدیہ کی روتے ہوئے گزر گئی اور پھر دن چڑھ گیا۔ اب سعدیہ کو یقین ہو گیا تھا کہ خرم اسے خود چھوڑ کر گیا ہے۔ سعدیہ نے ادھر کئی دن کئی لوگوں کے گھروں میں کام کیا اور پیسے اکٹھے کر کر کے پوچھتی ہوئی اور دھکے کھاتی ہوئی جب اپنے گھر میں پہنچی تو پتہ چلا کہ اس کا ابو اور بھائی مکان بیچ کر جا چکے ہیں۔ تو وہ اپنے گھر کے دروازے پر بیٹھ کر رونے لگی اور کہنے لگی، ابو مجھ سے غلطی ہو گئی، میں نے بہت بڑی غلطی کر دی گھر چھوڑ کر، مجھے اس خرم پر یقین نہیں کرنا چاہیے تھا۔ اتنے میں سعدیہ کی نظر خرم پر پڑی۔ خرم کے ساتھ ایک لڑکی بھی تھی اور خرم نے سعدیہ کو دیکھ کر ایسا اندیکھا کیا جیسے اسے جانتا ہی نہ ہو۔ پھر سعدیہ خرم کو آوازیں دینے لگی تو خرم کے ساتھ جو لڑکی تھی وہ بولی، خرم کیا آپ اس لڑکی کو جانتے ہیں؟ تو خرم بولا، ہاں یہ ایک پاگل لڑکی ہے، 2 ماہ پہلے نہ جانے کہاں چلی گئی تھی، اور جس گھر کے آگے بیٹھی ہے یہ کہتی ہے کہ یہ اس کا گھر ہے۔ جب یہ کسی کو دیکھتی ہے تو اس کے ساتھ کوئی نہ کوئی رشتہ بنا لیتی ہے۔ اچھا تم یہ باتیں چھوڑو، بتاؤ اپنی امی کے گھر کتنے دنوں کے لیے جا رہی ہو؟ تمہیں پتہ ہے نا میں تمہارے بغیر نہیں رہ سکتا۔ تو سعدیہ سمجھ گئی کہ یہ خرم کی بیوی ہے۔ سعدیہ بہت روئی کہ خرم نے اسے پہچاننے سے انکار کر دیا ہے۔ سعدیہ اب جاتی تو کہاں جاتی، اس لیے اب وہ کبھی کسی کے گھر تو کبھی کسی کے گھر کا کام کر کے اور ان کے گھر سے بچا کچا کھانا کھا کر
गुजारा कर रही है। सादिया ने अपने घर वालों से छुप कर निकाह किया था और इस निकाह के बारे में घर वालों को भी नहीं बताया था। इसी वजह से सादिया को छुपकर निकाह करने की सज़ा मिली थी। इसलिए मेरी सबसे गुजारिश है कि कभी अपने वालिदैन को या अपने घर वालों को रद्द करके छुपकर कोई ऐसा काम ना करें जिसकी कीमत आपको बहुत महंगी चुकानी पड़े। आपकी इस कहानी के बारे में क्या राय है, कमेंट में ज़रूर बताइएगा।